आदावर्थ है कराची प्रेस क्लब के स्टूडियो से मैं हूं फारूक समी और आज बात हो रही है शहर के वो मामलात पर जिसके ऊपर बात करने से लोग कतराते हैं। जनाब मैं बात कर रहा हूं लापता अफराद की। एक जानिब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद के रहनुमा मुसलसल जो है वो ज़मानतों पे या वो रिहाई पा रहे हैं, मुकदमात उनके ऊपर ख़त्म हो रहे हैं, और दूसरी जानिब शहर से जो नामालूम अफराद की जानिब से लोगों को उठाए जाने का सिलसिला जारी है। आज इसी हवाले से एक केस की समाअत भी हुई है, उस केस के ऊपर भी बात करेंगे। इसके साथ साथ साहने ताहिर प्लाजा जो कि 9 अप्रैल को हुआ था, इसके अंदर एक रिपोर्ट जो है वो जो है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जमा हुई है, जिसके अंदर एक बार फिर हम्माद सिद्दीकी का नाम उछाला गया है या उठा है, और एक बार फिर हम्माद सिद्दीकी की गूंज कानून नाफिज करने वाले इदारों के लिए हुई है, और अदालतों की जानिब से मुसलसल ऑब्जर्वेशन आ रही हैं कि हम्माद सिद्दीकी को गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाए, क्योंकि उन केसेस के अंदर मफरूम हैं। तो जनाब बात हो रही है ये इस हवाले से कि जो एक जानिब हमने गुज़श्ता रोज़ आपको ख़बर दी थी कि इश्तियाल अंगेज़ तकारीर में साइट सुपर हाईवे थाने के एक मुकदमे में डॉक्टर फारूक सत्तार जो या माइनस अल्ताफ़ हुसैन वाली जो MKM है उसके रहनुमाओं को जो है वो रिहा हुए थे। तो आज एक सिंध हाई कोर्ट के अंदर ख़बर थी, और वो ख़बर ये है कि सिंध हाई कोर्ट के अंदर मिसिंग पर्सन की दरख्वास्तें थी। शहर क़ाइद के मुख्तलिफ़ इलाक़ों से लोगों को उठाया गया था, और इस हवाले से अदालत ने ये हुक्म दिया है कि GIT बनाई जाए इन लोगों की बाजियाबी के लिए, जिसके अंदर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन जो ये होती है। इसके अंदर होता ये है कि जनाब तमाम इदारों के लोग होते हैं और वो अपनी अपनी रिपोर्ट देते हैं, बताते हैं कि जनाब ये अफराद उनके पास हैं या नहीं हैं, या उनके पास जो हवाले से मालूमात होती हैं। तो अदालत ने जिन लापता अफराद की GIT बनाने का हुक्म दिया उनमें रिजवान और वसीउल्लाह हैं। इनकी बाजियाबी के लिए GIT मौसर तहक़ीक़ात करें, अदालत का ये कहना है। इसके अलावा सेक्रेटरी दाखिला जो है वो GIT का नोटिफिकेशन जारी करें। अदालत ने इस हवाले से सेक्रेटरी दाखिला IG सिंध को नोटिस जारी किए हैं, और ये कहा है कि सेक्रेटरी दाखिला पुलिस हुकाम अपनी पेशरफ रिपोर्ट अदालत में जमा कराएं। अदालत को में जो है जनाब ये पता चला कि सैयद साजिद अली को 1 अगस्त से जो है वो कुरंगी से लापता हुए, आप समझ ही गए होंगे। इसके साथ साथ वो कह रहे हैं कि उनके भाई ने वहाँ पे बड़े उदास और गमगीन लहजे में बोला कि जनाब 20-22 दिन से भाई नहीं आया है, रिक्शा चलाता हूँ, मैं अपने घर चलाऊँगा या अपने भाई के लिए धक्के खाऊँगा अदालतों के और थानों के। उनका ये भी कहना था कि उनकी FIR दर्ज नहीं की गई है। इसी तरह उमर फारूक हैं न्यू कराची से, उनको गिरफ़्तार किया गया या उनको ले जाया गया या हिरासत में लिया गया या वो गायब हैं, वो अगवाकारों ने रखा है, किसने कहा है। उनकी अहलिया आई थी, उनका कहना था कि पुलिस और कोई इदारा उनसे ताउन करने को तैयार नहीं है। और यूँ शहरियों की गुमशुदगी के हवाले से जो FIR हैं उसके हवाले से भी शिकायत मौसूल हुई हैं कि नहीं हुए। एक जानिब जहाँ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद ओन करती है शहर को, तो उसको ये चाहिए, या वो तमाम लोग जो कि इस वक्त शहर को ओन कर रहे हैं, और मतलब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादुराबाद का गवर्नर भी है, उनके मामलात भी अच्छे हैं, तो शहर से ये लापता अफराद का जो सिलसिला है वो ख़त्म होना चाहिए। और शहर में ये होना चाहिए कि अफराद को गिरफ़्तार हों, उनके ऊपर कोई जुर्म है, चाहे वो उनका MKM लंदन से ताल्लुक़ हो या किसी से भी ताल्लुक़ हो, उनको अदालतों में पेश किया जाए, और उसके बाद उनको जनाब आप लेकर आएँ अदालतों में, उनको पेश करें, उनके ख़िलाफ़ जो भी चार्जशीट है वो पेश की जाए। तो ये जो सूरत हाल है ये होती हुई नज़र नहीं आ रही। अच्छा, दूसरी जानिब आज एक केस के अंदर यानी इंसदाद दहशतगर्दी के अंदर साहने ताहिर प्लाजा की केस की जो है समाअत हुई, तो उसमें आज एक पेशरफ्त रिपोर्ट हुई आई है। MKM के एक कारकुन थे सईद बरम, तो जनाब उनको एक टारगेट किलर के तौर पे पुलिस ने आज उनकी रिपोर्ट पेश की है, और सेंट्रल जेल हुकाम का कहना है कि जनाब ये सज़ा याफ्ता हैं, जेल में उम्र कैद की सज़ा काट रहे हैं। और इस हवाले से तफ्तीशी अफसरान ने साने जो 9 अप्रैल था ये ताहिर प्लाजा था, जिसके अंदर 6 वकला के हवाले से कहा जाता है कि उनको ज़िंदा जला दिया गया था, उसके हवाले से जो FIR के अंदर मौजूद है, और उसकी जो मुकदमा है उसके अंदर आज जो सईद भरम है, जो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के एक अहम कारकुन समझे जाते थे जब MKM लंदन थी या MKM ओरिजिनल मौजूद थी, और उसको अल्ताफ़ हुसैन साहब लीड कर रहे थे, और उसके अहम कारकुन समझे जाते थे। उनकी गिरफ्तारी पर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने बहुत ज़्यादा जो है वो खुशी का इजहार किया था। उनको रिपोर्ट जमा कराई गई है। इस मुकदमे में सईद भरम के अलावा जनाब इमरान सईद, फैसल जावेद उर्फ मामा और गिरफ़्तार हैं, और इमरान सईद जो थे उन्होंने अपने जो 164 का बयान था उसमें ताहिर प्लाजा को जो जलाने हैं उसकी जो ज़िम्मेदारी है वो कबूल की थी, और GIT में उन्होंने ये बताया था कि जनाब हम्माद सिद्दीकी साहब थे जो कि MKM की तंजीमी कमेटी के रहनुमा थे, उनकी अहमा पर ताहिर प्लाजा को आग लगाई थी, और मजिस्ट्रेट के रूबरू जो बयान दिया था उसमें उन्होंने हम्माद सिद्दीकी और सईद भरम का नाम लिया था।
اور اس کیس کے اندر جو ہے حماد صدیقی جو ہیں وہ اس سمیت بہت سے کیسز کے اندر جناب حماد صدیقی لاپتہ ہیں، اور آج پھر حماد صدیقی کی گونج ایک بار کراچی کی عدالتوں میں سنائی دی گئی ہے۔ حماد صدیقی کہاں ہیں، کس کے پاس ہیں، کون لے کر آئے گا، اس حوالے سے ابھی کئی سوالات باقی ہیں، اور حماد صدیقی کی گونج اگر اس طرح دوبارہ سے آ رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید کہانی میں ابھی کچھ ٹویسٹ ہونا باقی ہے، یا کہانی میں کوئی نیا موڑ آنا ہے، اور شاید کوئی نیا کردار جو چھپا ہوا ہے وہ اس میں آنا ہے، انٹری دینی ہے، یا اس کو انٹری دلوانے کی کوشش ہے۔ تو حماد صدیقی کے نام بھی آج کل خاصا چل رہا ہے۔ اس کے بعد آج تیسری جو سٹوری ہے اس کے اوپر میں بتاؤں آپ کو، پاکستان تحریک انصاف اس وقت شدید عطاب کا شکار ہے، یا شدید قسم کے جو ہے وہ مسائل کا شکار ہے۔ ایک جانب تنظیم ٹوٹ پوٹ کا شکار ہے، دوسری جانب جو موجودہ لوگ ہیں اب وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں سے بچتے پھر رہے ہیں۔ 9 مئی کے واقعات کے بعد جس احتجاج کے اندر بہت سارے کارکنان اور رہنما گرفتار ہوئے ہیں، ان میں بہت سارے مفرور بھی تھے، جن میں سے ایک مفرور جو رہنما تھے راجہ اظہر، وہ ان کو گزشتہ دنوں میں صدر کے کوٹے سے گرفتار کیا گیا تھا، اور اب ان کو گزشتہ روز عدالت میں پیش کیا گیا، اور ان سے جو انویسٹیگیشن ہوئی ہے وہ بھی جاری ہے۔ کہا جا رہا ہے اس انویسٹیگیشن کے اندر خاصی چیزیں جو ہے وہ انہوں نے حاصل کی ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور واقعہ یہ ہوا ہے کہ خرم شیر زمان صاحب نے بھی ضمانت حاصل کری ہے۔ اچھا، یہ بڑا ہی ایک عجیب سی صورتحال ہے، یہ سیاست کے نشیب و فراز بھی عجیب ہیں کہ کبھی کوئی برے وقت میں ہوتا ہے تو کبھی کوئی اچھے وقت میں ہوتا ہے۔ آج سے کچھ سال قبل کی پہلے کی بات ہے کہ سندھ اسمبلی کی جہاں پہ بیٹھ کے لوگ چائے وائے پیتے ہیں کینٹین، وہاں پہ پی ٹی آئی کے بہت سے ارکان بیٹھے ہوئے تھے اور صحافی بھی بیٹھے تھے، وہاں پہ گفت و شنید جاری تھی، اور اس کے اندر کچھ اس وقت متحدہ قوم پہ عطاب کا شکار تھی، تو متحدہ قوم موومنٹ یعنی جو مرجرز کے مختلف سیٹ اپ تھے، یعنی ڈاکٹر فاروق ستار کا علیحدہ گروپ تھا اس وقت، دیگر لوگوں کا تھا، تو کچھ لوگ آتے تھے، وہ کوششیں کر رہے تھے اپنے معاملات سیدھے کرنے کی، تو وہ اپنا حلیہ تبدیل کر کے آتے تھے، تو بہت سارے لوگ مذاق اڑا رہے تھے، اور میں نے کل جو ہم نے دیکھا اس میں خرم شیر زمان صاحب جب پیش ہوئے انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ضمانت حاصل کرنے کے لیے جو انہوں نے چیزیں کی، تو اس میں جب وہ بھی آئے تو انہوں نے بھی اپنا خاصا حلیہ تبدیل کیا ہوا تھا، مطلب جو پہلے ان کا حلیہ تھا اس حلیے میں خرم شیر زمان صاحب نظر نہیں آئے۔ تو بس وقت بدلتے ہوئے دیر نہیں لگتی، کبھی کسی کا عروج ہوتا ہے، کبھی کسی کا زوال، اور کبھی کسی کا زوال، اور کبھی کسی کا عروج۔ تو یہ کہانی ہے سیاست کی پاکستانی، اور ویسے ہی چل رہی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والی نگراں حکومت کے اندر آگے کیا پیش رفت ہوتی ہے، وہ جو ایلیمنٹس تھے یا وہ جو ایکٹیویٹیز تھیں جن کو روکا گیا ہوا تھا ماضی میں، کیا ان کو اب اجازت ملتی ہے یا نہیں ملتی۔ اس وقت جو ہے نگراں سیٹ اپ کے اندر جو بریگیڈیئر حارث عواض ہیں ریٹائرڈ، انہوں نے جو ہے وہ خاصے فعال نظر آ رہے ہیں۔ جرگے کے اوپر انہوں نے نوٹس لیا ہے، اور اس پہ انہوں نے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کے ماتحت ان سے رپورٹ طلب کر لی ہے، خاصے وہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے۔ آئندہ ایک ہفتے میں یہ صورتحال کا اندازہ ہو جائے گا کہ شہری سندھ کی مقبول جماعت یعنی بانی متحدہ الطاف حسین کی پارٹی کو کس حد تک آزادی ملتی ہے یا نہیں ملتی، یہ ان کے فیصلے پہ منحصر ہوگا۔ تو اگر اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اگر کوئی بات آپ کو پوچھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی سوال کے جو کمنٹس کے اس میں سوال کے طور پہ آپ کر سکتے ہیں۔ آپ کا بہت شکریہ، اور اگر ابھی تک آپ نے رپورٹرز 21 کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، ہمارے فیس بک پیج کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو اس کو بھی آپ لائک کر دیں، فالو کر دیں اور سبسکرائب کر دیں۔ بہت شکریہ، آداب عرض ہے۔